बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। 26 जून 2025 जुमेरात का दिन। नाज़रीन इकराम, ईरान इसराइल जंग ज़ाहिरी तौर पर कुछ अरसे के लिए थमी है। ये जंग रुकी नहीं है और इस हवाले से अब तो डोनाल्ड ट्रंप ने भी एतराफ़ कर लिया है कि ये सीज़ फायर जो कि डोनाल्ड ट्रंप की गारंटी के साथ हुआ है, ये सीज़ फायर ज़्यादा अरसे तक नहीं चलेगा और नियर फ्यूचर में, ज़्यादा दूर नहीं, नियर फ्यूचर में ईरान इसराइल दोबारा लड़ेंगे। ये तो एक जानिब ट्रंप ने स्टेटमेंट दे दी, लेकिन अब मामला जो है वो बिल्कुल उसी तरफ को जा रहा है जिस तरफ को हमें जाता हुआ नजर आ रहा था। वो तमाम तर खदशे जो इससे पहले सिर्फ खदशे थे अब हकीकत बनते हुए नजर आ रहे हैं। आपको पाक भारत आलिया टाकरा याद होगा। पाक भारत टाकरे में दो तीन चीज़ें हुई। एक तो पाकिस्तान ने अपनी फ़ज़ाई बरतरी साबित की, लेकिन एक और चीज़ जो इस्टेब्लिश हुई वो ये थी कि पाकिस्तान की सपोर्ट अगर चाइना और तुर्की खुलकर कर रहे हैं तो इंडिया के साथ अगर कोई एक मुल्क खड़ा है तो वो इसराइल है। आपको ये भी याद होगा कि इसराइल का जो ड्रोन है वो भी पाकिस्तान ने गिराया और पाकिस्तान ने यहाँ तक कहा इंटरनेशनली कि इसराइल के जो ऑपरेटर्स हैं, ड्रोन ऑपरेटर्स और दीगर टेक्निकल लोग, वो श्रीनगर में आकर बैठकर ये सब कुछ ऑपरेट कर रहे थे। ये सब कुछ तो इससे पहले सामने आ चुका है। अब इस सब में ईरान जंग के अंदर भी ये बातें हो रही थी कि भाई ईरान के बाद अगला निशाना जो है वो पाकिस्तान है। और अब इंडियन मीडिया ने एक ऐसी मौके पर जब पाकिस्तान के एटमी हथियारों को एक और थ्रेट के तौर पर पेश करना शुरू कर दिया हुआ है, टाइम्स ऑफ इंडिया से लेकर दीगर जो इदारे हैं वो कह रहे हैं कि जी पाकिस्तान ICBMs बना रहा है, इंटरकॉन्टिनेंटल बैलिस्टिक मिसाइल बना रहा है और उनकी रेंज तो अमेरिका तक है और पाकिस्तान के पास एटमी हथियार है, न्यूक्लियर वॉरहेड अमेरिका तक पाकिस्तान पहुंचा सकता है, तो अब पाकिस्तान की तरफ रुख करना चाहिए। हामिद मीर साहब इंपॉर्टेंट जर्नलिस्ट हैं जी, उन्होंने बहुत बड़ी खबर ब्रेक की है और वो खबर यह है कि भारत इसराइल की मदद से पाकिस्तान पर हमले की मंसूबाबंदी कर रहा है। ये एक ऐसी खबर है जो कि जारी बात है हमें हिला कर रख देने के लिए काफ़ी। और वैसे भी इस वक्त दुनिया में साइमल्टेनियसली बहुत कुछ चल रहा है। ईरान इसराइल जंग हमने देख ली, ईरान अमेरिका जंग हमने देख ली, रूस यूक्रेन जंग अभी भी जारी है। इसके साथ ही साथ 2025 वही पाक भारत टाकरा हुआ। अब कुछ चीज़ें हैं जो ग्राउंड रियलिटीज़। नरेंद्र मोदी की पॉलिटिक्स अमलन ख़त्म हो चुकी है और वो नरेंद्र मोदी जो अपनी सियासत को थोड़ा सा रंग लगाने के लिए, अपनी थोड़ी सी सियासत बेहतर करने के लिए जंगें कर सकता है, जो इंतखाबात जीतने के लिए पुलवामा के बाद अभिनंदन वाला ड्रामा कर सकता है, जो अभी इंतखाबात से पहले पहलगाम करवा के ऑपरेशन सिंदूर वाला काम कर सकता है। अगर उसकी मुकम्मल सियासत ही ख़त्म हो रही हो, अगर इतना बड़ा जुआ वो हरा हो कि उसकी पॉलिटिक्स का दी एंड हो चुका। और मैं आपको ये बता दूं कि इस वक्त DGP और RSS ने भी नरेंद्र मोदी को अल्टीमेटम दिया हुआ है कि पाकिस्तान पर दोबारा से हमला करो, साख बहाल करो, वरना ये जो भारत के ऊपर हमारा कंट्रोल है ना BJP और RSS के नजरियात का, ये हम कदरे लिबरल जमात जो है, कदरे सेकुलर जमात जो है कांग्रेस, उसके हाथ में नहीं जाने देंगे। हमने बड़ी मुश्किल से ये होल्ड बनाया और अगर इस डूबती कश्ती पर नरेंद्र मोदी तुम बोझ हुए तो हम तुम्हें भी रिप्लेस करने के लिए तैयार है और तुम्हारी रिप्लेसमेंट योगी आदित्यनाथ काफी अरसे से तैयार हो रही है। सो नाउ इट इज अ मैटर ऑफ नरेंद्र मोदीज पॉलिटिकल एग्जिस्टेंस, पॉलिटिकल सर्वाइवल, सियासी बका का मामला है। और वही बात कि जो बंदा अपनी सियासत चमकाने के लिए जंगें कर सकता है वो अपनी सियासी बका के लिए तो हर हद क्रॉस कर देगा, उसके लिए तो कुछ भी छोटा नहीं है। अब यहाँ पर दो तीन चीजें आप समझ लें कि पाकिस्तान ने भारत के साथ जो जंगबंदी की, इस वक्त पाकिस्तान को भी ये मालूम है कि भारत इस वक्त अपने जख्म चाट रहा है और भारत जो है उसके साथ जो हुआ, क्योंकि ऑपरेशन सिंदूर में भारत का एक तैयारा भी पाकिस्तान नहीं आया लेकिन उनके तैयारे तबाह हुए, उनके सिस्टम को ऐसे जाम किया गया है, वॉक सिस्टम है या दीगर चीज़ें हैं। तो उसके बाद जब ऑपरेशन बुनियादों महसूस हुआ, हमारे तैयारे गए, भारतीय तैयारा उड़ा को नहीं भैया, आपके घर में घुस आए हैं, कोई उड़ो तो सही, कोई दिखाओ तो सही, कोई चलाओ तो सही, अपने मिसाइल नहीं चलाए बिकॉज दे वर वॉरेड, नाउ दे आर वर्किंग ऑन इट। और इसमें अब ये बताया जा रहा है कि क्योंकि भारत और इसराइल की जो डिफेंस कोऑपरेशन है वो भी बहुत ज़्यादा है, बड़े नेचुरल एलाइज है और फॉर वेरी ऑब्वियस रीजंस वो एलाइज है, तो अब इसमें ये थ्योरी तो समझ भी आती है। अब हामिद मीर साहब जो है उन्होंने एक बहुत बड़ी खबर दी है और हामिद मीर साहब ने कहा है कि ईरान इसराइल जंग के बाद अब भारत जो है वो पाकिस्तान के ऊपर एक और स्ट्राइक लॉन्च करने जा रहा है एंड दिस टाइम इंडिया विल बी गेटिंग इजराइल्स हेल्प। इंडिया जो है वो इसराइल की मदद से, वैसे तो चले ये चीज़ याद रखिएगा कि पाकिस्तान ने तो अपनी फ़ज़ाई बरतरी साबित कर दी और इसीलिए पाकिस्तान जो HQ-9 मिसाइल डिफेंस सिस्टम है या फिर जो
35 طیارے ہیں چائنا کے جو 5th جنریشن ہے. پاکستان اپنی جو ایئر کیپیبلٹیز ہیں انہیں مزید بہتر بنا رہا ہے. پاکستان اپنے ڈیفنس کو مزید بہتر بنا رہا ہے اور پاکستان کو بھی پتہ ہے اگر بھارت اس ٹائم کو استعمال کر رہے چیزیں سمجھنے میں تو ہم بھارت کے لیے نئے سرپرائزز بنانے میں مصروف عمل ہے. روزانہ کی بنیاد پہ ہمیں واک سسٹم سے لے کے جو ایئر بورن ہمارا پورا ایک سسٹم ہے سرویلنس کا، پھر سیٹلائٹس کے ذریعے جو سائبر کمانڈ ہے پھر ہماری ایئر فورس کی جس میں سیٹلائٹس اور اسپیس کا ہم استعمال کرتے ہیں، بہت کچھ ہے. اب اس میں امپورٹنٹ چیز یہ ہے کہ اس وقت آلدو یاد رکھیے گا کہ ایران جو ہے نا، ایران کے پاس ایریل پاور نہیں تھی، فضائی برتری نہیں تھی. ایئر فورس ایران کی اس قدر مضبوط نہیں تھی اسرائیل کے مقابلے میں. اسرائیلی جیٹس آتے تھے کاروائی کر کے چلے جاتے تھے. اسی لیے اب ایران جو ہے وہ چائنا گیا ہوا ہے کہ بھئی Su-35 تو رشیا ڈیلے کر رہا ہے تو ہم ذرا چائنا سے J-10C ملٹی رول ایئر کرافٹ اور HQ-9 میزائل ڈیفنس سسٹم ہی لے لیتے ہیں. پاکستان نے تو آلریڈی پروو کر دیا ہوا ہے. تو اتحاد بنتے ہوئے آپ کو سمجھ آ رہی ہے چیزیں کس طرف کو جا رہی ہیں. اب یہاں پر ایک ایسے موقع پر جب ایران اسرائیل جنگ ہو چکی اور اب ایک مرتبہ پھر بائی دا وے ڈونلڈ ٹرمپ نے کہہ دیا ہوا ہے کہ بھئی دوبارہ جنگ ہو سکتی ہے، تو اب مجھے یہ لگ رہا ہے کہ جنگ کے آثار جو ہیں وہ ایک مرتبہ پھر سے ہمیں نظر آ رہے ہیں اور صورتحال جو ہے وہ مزید خراب سے خراب تر ان بیکمنگ ڈیز ہو سکتی ہے. ایران اسرائیل اور اوبویسلی جو ایران کے ایٹمی اثاثوں کے والے سے پھر سے پیک ایکس کی بات ہو رہی ہے کہ ایران نے کام پر شفٹ کیے اپنا 400 کلو گرام انریچڈ یورینیم، اور امریکہ کی انٹیلیجنس کی رپورٹس جسے اب بوندلیفائی کرنے کی ہر ممکن کوشش کر رہے ہیں اور اپنی پوری جو انٹیلیجنس کا ان کا اپریٹس ہے وہ ہی کے رہ گیا ہوا ہے. لیکن ایران پر ایک مرتبہ پھر اور ایران کے نیوکلیئر پروگرام پہ ایک مرتبہ پھر سٹرائکس کی تیاریاں ہو رہی ہیں. آلدو ایران کی جو پیک ایکس کی بات ہو رہی ہے وہ ان آئیڈینٹیفائڈ پیک جس کا کسی کو نہیں پتا، وہ 100 میٹر سے زیادہ نیچے ہے. امریکہ کے بنکر بسٹر بوم بھی وہاں تک نہیں پہنچ سکتے، تو ایران نے پہلے سے تیاری کر کے رکھی ہوئی ہے. تو اب امریکہ پہلے کوئی نہیں بم بنائے گا تب تک یہ نہ ہو کہ ایران بم بنا دے. تو اس لیے یہ چیز اسرائیل کو بہت زیادہ تنگ کر رہی ہے اور اسرائیلی میڈیا خود یہ سوالات اٹھا رہا ہے. لیکن جو امپورٹنٹ چیز ہے یہ ہے کہ عابد میر صاحب نے اب جو خبر دی ہے ہی از این انفارمڈ جرنلسٹ، اور اشارے تو ویسے مل رہے ہیں لیکن اب اس حوالے سے کریڈیبل انفارمیشن بھی ہے. آلدو پاکستان کی جو انٹیلیجنس ہے، پاکستان کی جو ایئر فورس ہے، پاکستان کی جو نیوی ہے، پاکستان کی جو فوج ہے، وہ سب اس وقت ہائی الرٹ پہ ہے کیونکہ ہم بھارت سے کچھ اچھا ایکسپیکٹ کر نہیں سکتے کیونکہ ہمارا پالا جو ہے نا وہ ایک انتہائی کم ظرف، نیچ، گھٹیا اور دوغلی دشمن سے پڑا. دیکھیں وہ ہوتا ہے نا کہ دشمنی کے بھی معیار ہوا کرتے ہیں، اور وہ ایک شعر ہے کہ میرے معیار کا تقاضا ہے میرا دشمن بھی خاندانی ہو، لیکن پاکستان کا اس طرح کا دشمن نہیں ہے. اب ہمسایہ ہے تو بدلا نہیں جا سکتا، وی ہیو ٹو لیو ود اٹ. اور ان پر پھر نریندر مودی جیسا حکمران BJP اور RSS کے نظریات والا آلدو اس وقت یہ بہت بڑا ایڈونچر کرنے کی کوشش تو کرے گا اور اس سے پہلے پریٹیکسٹ بنایا جائے گا، جواز بھی بنانا. ڈونلڈ ٹرمپ کا بنایا ہوا سیز فائر جو ہے اسے توڑنا ہے، تو ڈونلڈ ٹرمپ کو تو یہ غصہ آئے گا، تو اس سے پہلے کچھ ایسا کروایا جائے کہ اتنی بڑی تباہی ہو جائے کہ پھر دنیا کو یہ جواز دیا جائے کہ بھئی اب ہم کریں تو کریں کیا، ہمیں تو ایکشن لینا پڑے گا، ہماری عوام تو تپ گئی، ہمارے ملک کو تو اتنا بڑا کام ہو گیا اور یہ پاکستان نے کیا، یہ ہو گیا. اسی لیے ابھی بھی انڈیا جو ہے اس نے اپنے ڈپلومیٹک مشن شروع کر دیے. وہ ششی تھرور جو کہ امریکہ گیا اب اسے رشیا بھیجا جا کے سرگئی لاروف سے ملو، رشین فورن منسٹر سے ملو، اپنی ڈپلومیسی بڑھاؤ، تیز کرو. یہ سب کچھ انڈیا جو بھی کر رہا ہے سارے اشارے اسی طرف کو جا رہے ہیں. لیکن خطرناک چیز جو ہے وہ یہ ہے کہ اسرائیل کی ایکسٹرا مدد اس سے پہلے بھی تھی اور اس سے پہلے بھی اطلاعات آئیں اور اس سے پہلے بھی پاکستان کا کلیم آیا، لیکن اب یہ کہا جا رہا ہے اور حامد میر صاحب نے بھی یہ بات کہی ہے کہ اسرائیل کی ڈائریکٹ مدد جو ہے وہ انڈیا کو مل سکتی ہے اگینسٹ پاکستان. لیکن وہی بات ہے کہ ہم نے اس سے پہلے بھی بڑے بڑے سرپرائزز دیے ہیں اور پاکستان کا مقابلہ اتنا آسان ہے نہیں. بھارت نے دیکھ لیا نا رافیل لا کر، تو پاکستان انہی دنوں کے لیے تو تیاری کرتا ہے. تو آپ آئیں، آپ کی خاطر مدارت بھی ہوگی. وی آر انیکسسلی ویٹنگ کہ آپ کے جو ایڈونچرز ہیں انہیں ہم مس ایڈونچر میں بدلیں، اور اگر کوئی اور فریق شامل ہونا چاہتا ہے تو اسے ہم یہ ثابت کریں گے کہ یہ آپریشن سندور میں کوئی اور ملک اب بھارت کے ساتھ کیوں نہیں آیا. وہ جو وجہ تھی نا وہ اگر کسی ملک کو ابھی تک سمجھ نہیں آئی تو وہ پھر آ جائے گی، کیونکہ پھر وہ ملک بھی محفوظ نہیں رہے گا جو پاکستان کے خلاف کارروائی کرے گا اور پھر اسے بھی اس کا جواب دینا پڑے گا. تو بہت سی چیزیں ہیں جو ابھی ہونی ہے. کمنٹ سیکشن میں رائے کا اظہار ضرور کریں. اپنا بہت خیال رکھیں. اللہ نگہبان. پاکستان زندہ باد.